औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, जो आज वीडियो का मौजू है मेरा, वो शौक़ के हवाले से, शौक़ में असूल, शौक़ में कंडीशन, शौक़ में जितना भी क्या कहते हैं पहले सीखना चाहिए कि इसमें आपने क्या करना है, कि ये असूल इसमें क्या क्या होते हैं, क्या क्या लागू होते हैं शौकीन पे। और नए हजरात के लिए मेरे ख़्याल में सबसे पहले हमें सीखना चाहिए कि असूल क्या हैं, तब जाके भाइयों शौक़ भी करें और उसमें आपको किसी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, अपना फीडबैक भी दीजिएगा। और बराह मेहरबानी जिन हजरात ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें, पूरे चैनल का विज़िट भी करें। बहुत सी वीडियोस आपको मिलेंगी, इंफॉर्मेटिव भी और शौक़ के हवाले से भी मुख्तलिफ़ परिंदे भी देखने को मिलेंगे आपको। तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी हुई तो नेक्स्ट जो वीडियोस होंगी वो भी इंफॉर्मेटिव भी होंगी। और दूसरे शौकीन हजरात के पास इरादा भी है, कुछ मौसम बेहतर हो जाए तो विज़िट करने का है, कि वो भी आपको उन हजरात का भी शौक़ दिखाया जाए, उनसे बातें अच्छी अच्छी बातें की जाएं। वो भी वीडियोस आप दोस्तों के साथ इंशाअल्लाह जल्दी शेयर होंगी। तो दोस्तों, शौक़ में सबसे पहला असूल है कि इतबार को कायम रखना चाहिए। जिस शौकीन से आप शौक़ लें उसके इतमाद को आप ठेस मत पहुँचाएँ। इसमें ये होता है कि परिंदे लोग दूसरे शौकीन हजरात से ले जाते हैं, फिर कहते हैं जी वो मर गया, ज़ाया हो गया। वो बहुत लाइट लेते हैं इस चीज़ को। लेकिन शौकीन के लिए शौक़ से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। शौकीन के लिए शौक़ जो है वो बहुत ही उसकी बहुत ज़्यादा फ़िक्र होती है, बहुत ज़्यादा उसको केयर होती है। और सब लोग कहते हैं कि जी हमें शौक़ है, हमें शौक़ है। लेकिन जो असूल है शौक़ का, पहला ही कुलिया जो है कि इतमाद बहाल किया जाए, किसी को ठेस इतमाद को ना दी जाए, उसी को ही हम पसे पुष्ट डाल देते हैं। और बस फिर आपको क्या बताऊं क्या क्या सीन होता है। तो पहले वक्तों की बात है, कोई शौकीन जब शौक़ शेयर करता था तो उसका पहला भी कुलिया ये होता था कि यार परिंदा ज़ाया हो जाए तो प्लीज़ मुझे दिखाइएगा। क्योंकि ये एक ऐसे समझें कि एक इतमाद का रिश्ता होता है। जब आदमी को ठेस पहुंचती है फिर इतमाद, भरोसा, इतबार उठ जाता है। तो इसको लेके मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाना चाहता हूं, साथ साथ मादा का शौक़ भी करें। बिल्कुल यंग है ये, एक बार इसने एग्स दिए हैं तो ये इसका भी शौक़ करते जाएं। तो दोस्तों, ये ख़ुद प्रैक्टिकली मैंने देखा है, महसूस किया है कि लोग बहुत लाइट लेते हैं इस चीज़ को, कि बस जी परिंदा जो था ज़ाया हो गया तो इतना आप वावेला मचा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कह रहे हैं। तो इसके बीच में एक तल्लक होता है। जब शौकीन आपसे कोई चीज़ ले जाता है, आप उसको गिफ्ट करते हैं तो एक तल्लक की बुनियाद पे करते हैं। जब तल्लक बन जाता है तो तल्लक में यही ख्याल रखना पड़ता है कि कोई गलत बयानी ना हो, कोई झूठ ना हो, और जो चीज़ आपको मिल रही है उसकी भी कदर हो और देने वाले की भी कदर हो। तो इसको लेके मैं आपके साथ एक वाक़या तो बेशुमार हैं, मेरी ज़ात से भी हैं
اور مشاہدے میں بھی آئے ہیں اور گائے بگائے لوگ بتاتے بھی رہتے ہیں۔ تو احمد سلطان بندیال جنہوں نے 90 کی دہائی میں شوق کیا، شاندار شوق تھا ان کا، بھائی اکرم کے ساتھ ان کا جوائنٹ میں شوق تھا، تو ان کا تعلق تھا ٹوبہ ٹیک سنگھ میں، تو وہ ادھر جاتے رہتے تھے۔ تو ادھر جب ان کو پتہ چلا کہ ملک صاحب کو مرغوں کا شوق ہے، تو انہوں نے ایک بڑا اچھے شوقین سے ان کی ملاقات کروائی۔ بہت نہایت غریب آدمی تھا وہ، لیکن اس کے پاس پرندے تھے، وہ سیل کا کام بھی کرتا تھا بھائیوں۔ تو وہ اس کے پاس جب انہوں نے ایک مادہ دیکھی مشکی کلر میں، بہت نایاب مادہ تھی، تو احمد سلطان صاحب نے کہا کہ یہ آپ مادہ مجھے سیل کر دیں۔ اس وقت دوستو اتنے ریٹس نہیں تھے جو اب ہم سنتے ہیں کہ آگ لگی ہوئی ہے، تو وہ اس وقت کافی اماؤنٹ احمد سلطان نے ان کو کہی تھی، لیکن چونکہ وہ تو اس نے آگے سے کہا کہ ملک صاحب میں یہ مادہ بالکل فروخت نہیں کروں گا، کیونکہ اس کے پٹھے میں سیل کرتا ہوں اور اچھی خاصی اماؤنٹ میں میرے وہ سیل ہو جاتے ہیں، حضرات شوقین لے جاتے ہیں، میں آپ کو بریڈنگ کے لیے لے دیتا ہوں۔ تو وہ مادہ بھائیوں بندیال میں آ گئی۔ بھائی احمد سلطان نے اس کا بچے بھی کروائے، تو وہ ادھر بیمار پڑ گئی۔ اس وقت موبائل تھا نہیں، 90 کی دہائی کی آپ کو بات سنا رہا ہوں، تو اس وقت کیا انہوں نے، وہ ضائع ہو گئی، تو انہوں نے سوچا کہ اب کیا کریں۔ پھر وہ یہ سین ہوا کہ اس کے مری ہوئی کے مادہ کے قید آباد میں جا کے بھٹی اسٹوڈیو پہ انہوں نے اس کی تصویریں بنائیں اسٹوڈیو پہ، اور پھر اس کو کسائی کے پاس لے جا کے اس کی گردن کو علیحدہ کیا، اس کے پنجوں کو علیحدہ کیا، اور باقاعدہ ان کو پارسل بھیجا کہ یہ آپ کی مادہ ہے، یہ 7 فوٹو ہیں اس کے، یہ مری پڑی ہے اور اس کو بیماری پڑ گئی تھی، اور یہ اس کا سارا باڈی سٹرکچر مری ہوئی کا ہے۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ شوقین پہلے اصول سیکھیں، پھر جا کے شوق کریں۔ شوق کو مانگ لینا، دے دینا، یہ ایک بالکل لوگ اس کو اس طرح سمجھتے ہیں کہ بالکل معمولی چیز ہے، تو یہ بھائیوں شوقین کے لیے معمولی نہیں ہے، جو اصل معنی میں شوقین ہے۔ باقی شوق تو ماشاءاللہ سارے لوگ کرتے ہیں، کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے، اور ہر آدمی کہتا ہے کہ میں سب سے بڑا شوقین ہوں، اور اس کو حق بھی ہے کہ وہ دعویٰ کرے۔ لیکن یہ جو اصول ہیں نا، ان اصولوں پہ آپ عمل کر کے ایک اچھے شوقین بن سکتے ہیں، اور پھر آپ کو اچھا شوق بھی جو پرانے شوقین ہیں ہو سکتا ہے ان سے آپ کو اچھا شوق مل بھی جائے۔ تو دعاؤں کی درخواست ہے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مادہ کا شوق کریں۔ میں ایک بار پھر آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور فیڈ بیک بھی دیا کریں، کوئی کویسچن ہو کومنٹ میں بے شک آپ بے دھڑک میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔